अच्छे बुरे की तुमको खबर दे के जाऊंगा, चेहरों को पढ़ने वाली नजर दे के जाऊंगा। अच्छे बुरे की तुमको खबर देकर जाऊंगा, चेहरों को पढ़ने वाली नजर दे के जाऊंगा। यारों में इस दौर का वो सब तराश हूँ, पत्थर को बोलने का हुनर दे के जाऊंगा। मोहतरम सदर जलसा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि। अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत करम वाला है, जिसके कब्ज़े कुदरत में दोनों जहां, खुशबू तक गलियों से लेकर बड़ी बड़ी सहराओं तक, पहाड़ों से लेकर नदियों तक, नदियों से लेकर समंदर तक, शुमाल से लेकर जुनूब तक, मशरिक से लेकर मगरिब तक, तमाम तारीफें। बड़ा वो चांद जैसा दिखाने नहीं आते, जुल्फों को अपनी छत पे सुखाने नहीं आते, और नाराज हो गए हैं किसी बात से मेरे घर मेरे अब वो कोई बहाने नहीं आते। क्या बात है। पूजा तो लक्ष्मी की सभी करते हैं, पूजा तो लक्ष्मी की सभी करते हैं, मगर हिस्से में हर किसी के खजाने नहीं आते। और कैसे करूं भरोसा किनारों का मैं रफीक, कैसे करूं भरोसा मैं किनारों का रफीक, ये डूबने वालों को बचाने नहीं आते। होके भी दरिया से जंग करता हूँ, अमीन अहमद साहब के कतरा होकर भी दरिया से जंग करता हूँ, मुझे बचाना समंदर की जिम्मेदारी है। कतरा होके भी दरिया से जंग करता हूँ, मुझे बचाना भी समंदर की जिम्मेदारी है। दुआ करो सलाम, दुआ करो सलाम, एक चिराग कई आंधियों पे भारी है। अपने किरदार पे डालकर पर्दा एक बार, अपने किरदार पे डालकर पर्दा एक बार, हर शख्स कह रहा है जमाना खराब है। तालीम के मैदान में अपने आप को हर वक्त हर घड़ी अपडेट, मैदान में अपने आप को हर घड़ी हर वक्त अपडेट रखना चाहिए। मैं अलग से एक आज से पहले 10, 12, 15 साल पहले पूरे दुनिया में नोकिया मोबाइल हर शख्स के, हर इंसान के हाथों में नजर आता था, लेकिन वो नोकिया मोबाइल आज हमारी नजरों से ओझल है, हमारी नजरों से दूर। उसकी खास वजह क्या है? देखिए गौर से सुनिए आप कि इंडिया टुडेज मैगजीन 2012 में वाकया बयान किया जाता है कि तमाम हिंदुस्तान के रियासती सतह लेवल गया, और जमा करने के बाद में जो नेशनल लेवल का सदर था और मीटिंग में आकर सबके सामने रोने लगा। नोकिया कंपनी को छोड़कर कई दूसरी जगह तलाश, ये कहा कि नोकिया कंपनी हमारी आज डूब चुकी है। और नोकिया कंपनी क्यों डूबी, उसकी खास वजह उसने ये बताई कि नोकिया ने दूसरे मोबाइलों के दरमियान अपने आप को अपडेट, मोबाइल में नए नए फीचर लेके आए थे, नोकिया मोबाइल को अपडेट नहीं किया था, इसलिए नोकिया की आज वो कंडीशन हो गई है कि किसी के हाथ में नोकिया मोबाइल नजर नहीं आता। तो वैसा ही हमारे तालीम का है कि तालीम के मैदान पे जब हम उतरे हैं तो सही तरीके से तालीम हासिल करें और अपने आप को बदलते पाया। इंग्लिश में किताब लिखी हुई है, उसमें डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने 10वीं पास करने के बाद में बीएससी में एडमिशन लेने के लिए गवर्नमेंट कॉलेज में जब उनका फर्स्ट लिस्ट में नाम आ गया तो फीस देने के लिए उनके पास पैसे नहीं। तो ऐसे वक्त में उनकी बहन जोरा ने अपने पाजेब को गिरवी रखकर डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम अपने भाई की फीस अदा की। और डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम लिखते हैं आगे कि मैंने उसी वक्त तय कर लिया था कि जब मैं पैसे कमाने वाला बन जाऊंगा, जब मैं नौकरी पर लग जाऊंगा, तो मैं सबसे पहले अपने बहन की गिरवी रखे हुए पाजेब, सोने की चीजें मैं उसको छुड़वा कर। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जब हाथ में कलम पकड़ लेते हैं तो वो पूरी दुनिया में साइंटिस्ट के नाम से मशहूर हो जाते हैं। ये काहे की वजह? मेहनत की वजह से। 2006 में एक वाकया और तीसरा कि 2006 में इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का क्रिकेट मैच हुआ, उसमें हिंदुस्तान और ऑस्ट्रेलिया की मैच जारी थी। एक ऑस्ट्रेलिया का बॉलर है ब्रॉड हॉग ने हिंदुस्तान के सबसे
سے مشہور کھلاڑی بلکہ پوری دنیا میں جانے پہچانے والے کھلاڑی سچن تندولکر کو 100 رن بنانے سے پہلے ہی آؤٹ کر دیا. اور سچن تندولکر کے تعلق سے آپ سب جانتے ہیں کہ سچن تندولکر 100 رن بنانے کے بعد ہی آؤٹ ہوتے تھے. اب اس وقت میں جب حیدرآباد میں یہ میچ جاری تھا آسٹریلیا اور ہندوستان کا، سچن تندولکر کے ہاتھ میں بیٹ ہے، براڈ ہارٹ کے ہاتھ میں بال ہے اور وہ پیچھے سے بولنگ، سامنے سے بولنگ کر رہا ہے اور سچن تندولکر کو آؤٹ کر دیتا ہے. اس وقت میں براڈ ہارٹ اتنا خوش تھا کہ اخبار والے لکھتے ہیں کہ اس کی خوشی کی انتہا نہ رہی، وہ اپنے آپ کو قابو نہ کر پائے اور میچ ختم ہونے کے بعد براڈ ہارٹ سچن تندولکر کے پاس ایک ڈائری لے کر پہنچا. دیکھو سب سے اچھی بات کیا ہے، ڈائری لے کر پہنچا اور ہندوستان کے سب سے اچھے اور سب سے بڑے اور سب سے بیسٹمین کھلاڑی اور آپ کا ریکارڈ آج تک کسی نے نہیں توڑا، تو مجھے آپ کا آٹوگراف چاہیے. براڈ ہارٹ نے سچن تندولکر کے پاس میں ڈائری دی، پین دی. سچن تندولکر نے اس پہ ایک لائن تحریر کر دی. کون سی لائن تحریر کی؟ زندگی میں پھر کبھی نہیں آئی. آج تم نے مجھے ہرایا ہے، چاہے کتنی بھی میچ میں تیرے ساتھ میں کھیلوں تو مجھے کبھی ہرا نہیں پائے. یہ کہانی کے پیچھے یہ ہم کو سبق ملتا ہے کہ اس وقت سے لے کر جتنی بھی میچیں ہوئی ہوں گی براڈ ہارٹ کے ساتھ میں جتنی بھی بالوں پر اس نے اپنی بیٹنگ کی ہوں گی، تو آپ اندازہ لگاؤ کہ اس کے بال سے بچنے کے لیے سچن تندولکر نے کتنی محنت کی ہوگی، کتنی جدوجہد کی ہوگی. آپ ہم کو تعلیم کی محنت کو جاری رکھنی ہے. دنیا میں اٹھا کر دیکھو کہ ہندوستان کی سرزمین پر ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام اپنے ہاتھ میں قلم لے لیتے ہیں تو ہندوستان میں ایک مثال ہے. ہندوستان میں بہت ساری مثالیں آپ کو دیکھنے کے لیے. سب ادب سے کلام کرتے تھے، زندگی اس کے نام کرتے تھے. سب ادب سے کلام کرتے تھے، زندگی اس کے نام کرتے تھے. اس کی عزت کہاں زمانے میں جس کو جھک کر سلام کرتے تھے. تو یہ ایسا آج کا دور جاری ہے کہ تجارت نفرتوں کی ہو رہی ہے. چلو اس کو مٹا کر دیکھتے ہیں، ہے کتنے اشک اس کی آنکھوں میں. چلو اس کو رلا کر دیکھتے ہیں کہ زخم دل کے سبھی کچھ چھپاتا رہا، پھر لبوں پر تبسم سجاتا رہا. زندگی نے کیا اس قدر آشنا، درد سہ کر بھی مسکراتا رہا. جب ابھرنے لگی ہے یہ نفرت تو پھر کے پودے لگاتا رہا. ہر قدم پر ملی ہے شہرتیں، اپنے سر کو سدا جو جھکاتا رہا. اور سمجھ فرمائے کہ حق کی آواز جب سنا ہوگا، حق کی آواز جب سنا ہوگا، ہاتھ باطل نے پھر منا ہوگا. حق کی آواز جب سنا ہوگا، ہاتھ باطل نے پھر منا ہوگا. اور ریزہ وہ بھی ہو گیا ہوگا، ریزہ وہ بھی ہو گیا ہوگا. نام روشن